औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामीन गिरामी, मैं इमदाद हुसैन हाशमी जनीर आपकी खिदमत में जिस वीडियो का रिव्यू लाया हूँ वो है 3 बुर्ज सरतान, असद और सुंबला। कैसा रहेगा इनका माह जनवरी 2024 2026 और किन मंसूबात में रहेगा। तो इनकी जो मंसूबात हैं वो हैं शख्सियत, हैसियत, दौलत, ज़राए आमदनी, अजीज रिश्तेदार, ससुराली रिश्तेदार, बहन भाई, हादसा, इब्तदाई तालीम, ख़ानदान, जायदाद, सवारी, ज़राअत, मकान, प्लाट, कारोबारी मराकज़, भट्ठा, भाड़ा, दुकान, फैक्ट्री, मिल, औलाद, मोहब्बत, किस्मत, मंगनी, शादी, प्राइज बॉन्ड, लॉटरी, मर्ज, मुलाजमती तरक्की, सरकारी नौकरी, अफसरान बाला, हकाम बाला, मियाँ बीवी के ताल्लुकात, शादी, दूसरी शादी, निकाह, समाजी सियासी तकरीबात, शराकती कारोबार, ज़िंदगी मौत, इंश्योरेंस क्लेम, मुकदमात, वरासत और जो ना कर्जा की असूली वसूली, अदायगी, माँ की सियाहत, हज, ज़ियारात, बैरून मुल्क सफ़र, आला तालीम, मुकाबले का इम्तिहान और वजीफ़ा अप्लाई करने वाले लोग, कारोबार, इज़्ज़त, शान, मार्केट वैल्यू, दोस्तों अहबाब, ख्वाहिशात दिल, कारोबारी फ़ायदे, खुफिया दुश्मन, इमिग्रेशन के मसाइल, अखराजात, मादी के केस और साया जादू। ये देखेंगे हम इन 3 बुर्जों के इनके कैसा है। नया साल 2024 जो कि आ गया है, देखते हैं कि माह जनवरी सरतान, असद, सुंबला के लिए कैसा रहेगा। सरतान बुर्ज वालों, आपकी शख्सियत, हैसियत मियाँ ना रहेगी, तो इसलिए देख कर चलने का ये दिन है। लेकिन आपकी शख्सियत, हैसियत 13 से लेकर 16 तक सख्त बद नज़रात की असरात में होगी। माह जनवरी 2025 सख्त बद नज़रात में होगी। ये 3 दिन आप लोगों के और अपने दरमियान फासला रखें। और 27 से लेकर 29 तक ये आपकी शख्सियत, हैसियत के अच्छे दिन हैं। अगर इस सिलसिले में कोई प्रॉब्लम हो तो इस दौरान आप इनको हल कर सकते हैं। असद बुर्ज वालों, आपके ज़राए आमदनी फलें फूलेंगे 1 से लेकर 14 तारीख तक, और आपकी आमद ही आमद है, पैसा आपके पास आता नजर आता है। लेकिन खबरदार, ये पोजीशन ज़्यादा देर नहीं रह सकेगी। 14 से लेकर 31 तक आपके दौलत का नुकसान आ सकता है, ज़राए आमदनी बंद हो सकते हैं, आपकी चोरी डाका भी आपको लग सकता है। आपके 1 से लेकर अपना 17 तारीख तक अजीज रिश्तेदार, ससुराली रिश्तेदार, बहन भाई ये आपके साथ लड़ेंगे। 17 जनवरी तक अपना सरतान बुर्ज वालों, आपके हादसे का खतरा है। और इसके अलावा बहन भाई, रिश्तेदार भी आपके साथ लड़ जाएंगे। खुफिया दुश्मन आपके पीछे पड़ जाएंगे, उनकी साजिशें नाक में दम कर देंगी और वो कोई केस मुकदमा आप पर ठोक देंगे या आपको किसी तरह मारने की कोशिश करेंगे। इमिग्रेशन के मसाइल आपके हल नहीं होंगे, बिगड़ जाएंगे। बैरून मुल्क से वतन वापस आ सकते हो, दुश्मनों की साजिशों की वजह से अखराजात बढ़ जाएंगे। मादी के केस रीओपन होकर बदनामी का बैस आपके लिए बन जाएंगे। और इसके अलावा अगर आप पर कोई साया जादू के और बद नजरात भी आते नजर आते हैं। सरतान बुर्ज वालों, खबरदार, आपके खानदान 1 से लेकर अपना 13 तारीख तक खानदान में फसादात, तनाज़ात सर उठाएंगे। खानदान सुकड़ेगा, फले फूलेगा नहीं, बल्कि शैतान लोगों की आमद होगी। आपकी सवारी तबाह हो सकती है, चोरी हो सकती है, नई सवारी का असूल मुमकिन ना होगा। ज़मीन जायदाद की खरीदो फरोख्त आपको नुकसान देगी। कारोबारी फवायद रुक जाएंगे, ख्वाहिशात दिल पूरी ना होंगी और दोस्त अहबाब धोखा देंगे और ख्वाहिशात दिल भी आपकी पूरी ना होंगी। खबरदार, अपना सरतान बुर्ज वालों, आपकी हामला खवातीन, जच्चा बच्चा को खतरा है और हामला खवातीन को भी खतरा है। जवान औलाद के मसाइल, जाब, मंगनी, शादी वो भी आपके बिगड़ते नजर आते हैं। आपका कोई बड़ा इनाम निकलने का कोई चांस नहीं है, इसलिए प्राइज बॉन्ड, लॉटरी, सट्टा, जुआ, दाला के कामों से आप दूर रहे। औलाद आपकी बीमार हो सकती है, मर सकती है, बहुत एहतियात करें औलाद का सरतान बुर्ज वालों यहाँ 16 तारीख तक। और इसके अलावा आप जवान औलाद के जाब, मंगनी, शादी वो भी बिगड़ सकते हैं। आपकी मोहब्बत रूठ सकती है, किस्मत फूट सकती है, मंगनी टूट सकती है। कारोबार आपका डाउन रहेगा, इसलिए कारोबारी फैसले करते वक्त 1000 बार सोचते हैं। नया कारोबार में करने में या सरमाया लगाने में आप बहुत एहतियात करें। सरतान बुर्ज वालों, खबरदार, इसमें आपको नुकसान है, आप बीमार हो सकते हैं, मुलाजमती तरक्की रोक सकती है, सरकारी नौकरी का हसूल बड़ा मुश्किल नज़र आता है। इसके अलावा अफसरान बाला, हकाम बाला आपके साथ नाराज़ होते नजर आते हैं। बैरून मुल्क जाने के रास्ते बंद हैं।
अगर बैरून मुल्क जाओ तो वीज़ा कम लोगे तो आपके साथ धोखा हो सकता है, इसलिए धोखे से बचने के लिए कागजात की जांच पड़ताल करें। आला तालीम और मुकाबले का इम्तहान देने वाले लड़के फ़राइज़ मनसिब पर तवज्जो ना देने की वजह से नाकाम नजर आते हैं। और इसके अलावा माँ की सेहत ख़राब हो सकती है, मज़हब से दूरी अख्तियार करते नजर आते हो, और इसके अलावा पक्का ये बात है आप पर कानूनी उलझने आ सकती हैं। अब आगे जितना ये तंगी थी, आगे खुशी भी सुल्तान बुर्ज वालों मिल रही है। शराकती कारोबार में आपको बड़ा फ़ायदा है। मियाँ बीवी के ताल्लुकात ज़बरदस्त रहेंगे, मियाँ बीवी के दरमियान मोहब्बत रहेगी। वो जिनकी शादियाँ नहीं ताहाल नहीं हुई उनकी शादियाँ हो जाएंगी, दूसरी शादी वाले भी कामयाब नजर आते हैं। मियाँ बीवी के दरमियान लड़ाई झगड़ा थी, नौबत तलाक तक तो अब राज़ीनामा होगा। ज़िंदगी पर चाहे मौत के बादल हट जाएंगे, बेगुनाह कैदें तो रिहाई मिलेगी। अखराजात कंट्रोल होंगे, कर्ज मर्ज से आपको निजात मिलेगी, डूबी रकम वापस होगी। तो ये थी प्रोडिक्शन बुर्ज सरतान वालों की। तो चलिए चलते हैं अब हम बुर्ज असद की तरफ। असद बुर्ज वालों, आपकी शख्सियत हैसियत का जादू सर चढ़ बोलेगा। मुआशरे में आप एक हीरो की हैसियत से सामने आएंगे, लेकिन ये 1 से लेकर 14 तारीख तक होगा, ज़्यादा देर नहीं रह सकेगा। 14 से 31 के दरमियान आपकी शख्सियत हैसियत मुतासर होगी। अपने और नापसंदा लोगों और नापसंदा जगहों पर ना जाएं और अपने और लोगों के दरमियान फासला रखें। कौल फैल तहरीर तकरीर में एहतियात करें कि किसी जगह कोई नागवार वाक़या पेश ना आ जाए जिसके साथ आपकी किसी के साथ लड़ाई ना हो जाए। असद बुर्ज वालों, माह जनवरी 2024 पहला माह की प्रोडिक्शन है। तो आपके ज़राए आमदनी 1 से लेकर 17 तारीख तक मुतासर रहेंगे। दौलत का नुकसान होगा, आपकी चोरी डाका लग सकता है, इसलिए पूरा महीने ये 17 तारीख तक एहतियात करो। 17 तारीख तक दोस्तों अब आप साथ नहीं देंगे, उनके से लगी उम्मीदें पूरी ना होंगी, ख्वाहिशात दिल पूरी ना होगी और कारोबारी फायदे आपके नुकसान देंगे। असद बुर्ज वालों, आपके ख्वाहिशात दिल पूरी ना होंगी और कारोबारी फायदे रुक जाएंगे। तो असद बुर्ज वालों, आपका कारोबार 1 से लेकर 13 तारीख तक रुका रहेगा और आपके हादसे का खतरा है। अजीज रिश्तेदार, सवालदार, बहन भाई भी आपका साथ नहीं देंगे, इसलिए 1 से लेकर 13 तारीख तक बहुत एहतियात करें। लेकिन 13 से लेकर 31 तक मियाँ बीवी के अपना दोस्तों अब आप ख्वाहिशात दिल पूरी होंगी, मियाँ बीवी के ताल्लुकात भी अच्छे तरफ जाएंगे। अजीज रिश्तेदार, ससुरालदार, बहन भाई भी आपका साथ देते हुए नजर आते हैं और आपके हादसे का कोई खतरा नहीं है। कारोबार आपका ज़बरदस्त रहेगा। 13 से लेकर 31 तक आप बुर्ज असद वालों, आपके 1 से लेकर 16 तारीख तक आपके ख़ानदान में लड़ाई झगड़ियाँ फसाद होंगे। आपकी सवारी तबाह हो सकती है, नई सवारी का हासिल मुमकिन ना होगा। ज़मीन जायदाद में अगर आपने इन्वेस्ट किया तो आपका पैसा डूब जाएगा, इसलिए ये 17 तारीख तक एहतियात करें। बैरून मुल्क जाने के रास्ते बंद हो जाएंगे। IT का कारोबार और नेट से पैसा कमाने वाले वो नुकसान में रहेंगे। माँ की सेहत ख़राब हो सकती है अपना 1 से 16 तक, और फिर अखराजात कंट्रोल नहीं होंगे। इसके अलावा मुकाबले का इम्तहान देने वाले लड़के नाकाम हो सकते हैं, कानूनी उलझने आ सकते हैं, लेकिन ये ज़्यादा देर नहीं होगी। 16 से लेकर फिर 31 तक ख़ानदान फले फूलेगा, नई सवारी का हासिल मुमकिन होगा, ज़मीन जायदाद की खरीद से फ़ायदा देगी। बैरून मुल्क जाने के रास्ते खुले होंगी, माँ की सेहत दुरुस्त होगी और नेट से पैसा कमाने वाले भी कामयाबी से पैसा कमाएंगे और इसके अलावा कानूनी उलझने भी सुलझ जाएंगी। खबरदार, खराबी ही खराबी है पूरा महीना। औलाद के मसाइल उलझ सकते हैं, जवान औलाद के मसाइल, जॉब, मंगनी, शादी, सरतान बुर्ज वाला पूरा जनवरी 2024 खराब रहेंगे और आपकी किस्मत फूट सकती है, मंगनी टूट सकती है, मोहब्बत रूट सकती है। इट इज़ ए डेंजरस फॉर असद। तो ये ज़िंदगी पर चाहे मौत के बादल मंडला सकते हैं, माली मुआहदा टूट सकते हैं, कोई रकम डूब सकती है, कोई माली नुकसान देकर भाग जाएगा, कर्जे में आप डूब सकते हैं, इसलिए कर्ज की वसूली अदायगी बड़ी मुश्किल होगी, बेगुनाह कैद भी हो सकते हो। आगे खबरदार असद बुर्ज वालों, आपके लिए बहुत फ़ायदा भी है। आप बीमार हैं तो शफा मिलेगी, अखराजात कंट्रोल होंगे, सरकारी नौकरी मिलेगी। अगर सरकारी नौकरी में कोई तबादला चाहते हैं तो वो भी मिलता नजर आता है। मियाँ बीवी के ताल्लुकात, लड़ाई झगड़ा, नौबत तलाक तक तब राजीनामा होगा। शराकती कारोबार में भी आपको बड़ा फ़ायदा मिलता नज़र आता है। वो जिनकी शादियाँ ताहाल नहीं उनकी शादियाँ हो जाएंगी, दूसरी शादी वाले भी बहुत ज़्यादा कामयाब नजर आते हैं। ट्राई टू बस्ट फॉर सेकंड मैरिज, वैल्यू डिस्ट्रॉय योर फ्यूचर एंड यू आर लव। आप दूसरी शादी करके तो देखो ना, आपकी मोहब्बत और ज़िंदगी को तबाह ना करके देख रखे तो फिर कहना। इसके बाद आपके खुफिया दुश्मन
آپ کے پیچھے سازشیں کرنے میں ناکام ہوں گے، آپ اخراجات کنٹرول ہوں گے، ماضی کے کیس دب جائیں گے۔ بس آپ نے صرف 13 سے لے کر 14 تاریخ تک احتیاط کرنا ہے۔ تو چلیے اب ہم چلتے ہیں برج سنبلہ کی طرف کہ کیسا رہے گا ان کا ماہ جنوری 2026۔ سنبلہ برج والوں 1 سے لے کر 17 تاریخ تک آپ کی شخصیت حیثیت متاثر رہے گی، اس لیے نہ پسندہ جگہوں اور نہ پسندہ لوگوں سے نہ ملو، ورنہ لڑائی جھگڑا، نوبت طلاق اور لڑائیاں جھگڑے اور کیس مقدمہ تک نوبت چلی جائے گی۔ آپ کے کاروبار میں شیطان لوگ آپ کے کاروبار کو نقصان دے رہے ہیں، نیچے دیکھو، ماتھے ہاتھوں پر نظر رکھو، ورنہ آپ کے کاروبار کو وہ تباہ کر کے رکھ دیں گے 1 سے 17 تک۔ اس کے بعد آپ کے کاروبار میں کوئی ایسی ملاوٹ کریں گے جس سے آپ کی بدنامی ہو سکتی ہے، اس لیے کاروباری حریفوں کا احتیاط کرو۔ نئے کاروبار میں سرمایہ لگانا بھی خطرناک ہے 1 سے 17 تک، لیکن یہ زیادہ دیر قائم نہیں رہے گا، 17 سے پھر 31 تک کاروبار میں ترقی ہوگی۔ نیا کاروبار کرو، جاری کاروبار میں سرمایہ لگائے تو اٹ از بیسٹ فار یور فیوچر۔ تو آپ کی شخصیت حیثیت بھی زبردست رہے گی، لوگ آپ کے گرویدہ عاشق دیوانے ہوں گے اس وقت۔ آپ کے 1 سے لے کر 13 تاریخ تک دولت کے نقصان کا خطرہ ہے، ماں کی صحت خراب ہو سکتی ہے، پیسے آپ کے چوری ہو سکتے ہیں، ذرائع آمدنی بند ہو سکتے ہیں، قانونی الجھنیں آ سکتی ہیں، حج زیارات کے راستے بند ہو سکتے ہیں، بیرون ملک جانے کے راستے بند ہو سکتے ہیں، نیٹ سے پیسہ کمانے والے بڑے نقصان میں رہ سکتے ہیں، وہ جو اعلیٰ تعلیم اور مقابلے کے امتحان دینے والے ہیں وہ بھی ناکام ہو سکتے ہیں۔ تو اب چلتے ہیں سنبلہ برج والوں ماہ جنوری 2025 آپ کے 1 سے لے کر 16 تاریخ تک، 1 سے لے کر 16 تاریخ تک تو آپ کے عزیز رشتہ دار، سسرال رشتہ دار، بہن بھائی لڑ جائیں گے اور آپ بے گناہ قید ہو سکتے ہو، آپ کے اخراجات کنٹرول سے باہر رہیں گے، آپ کے ساتھ کوئی مالی دھوکہ ہو سکتا ہے اور مالی معاہدات آپ کے ٹوٹ سکتے ہیں اور آپ کے حادثے کا خطرہ بھی 16 تاریخ تک رہے گا۔ لیکن 16 سے لے کر 31 تک عزیز رشتہ دار، سسرال رشتہ دار، بہن بھائی آپ کا ساتھ دیں گے، آپ کے حادثے کا کوئی خطرہ نہ ہوگا، آپ کی زندگی پر چھائے موت کے بعد ہٹ جائیں گے، آپ کے مالی معاہدات تو پا جائیں گے، ڈوبی رقم واپس ہوگی۔ تو سنبلہ برج والوں ماہ جنوری 2026، خبردار آپ کے خاندان میں شیطان لوگوں کی آمد ہے، وہ خاندان کا شیرازہ بکھیر کر رکھ دیں گے، خاندانی فسادات اور تنازعات سر اٹھائیں گے، آپ کی سواری کو آگ لگا سکتے ہیں، تباہ کر سکتے ہیں اور نئی سواری کا حصول ممکن نہ ہوگا۔ سنبلہ برج والوں میاں بیوی کے تعلقات خرابی کی طرف جا رہے ہیں، میاں بیوی کے درمیان محبت، اظہار قربانی اور صبر تحمل سے کام لو، ورنہ آپ کا قول فعل تحریر تقریر طلاق تک لے جائے گا نوبت۔ اس لیے جن کے جھگڑے چل رہے ہیں وہ بہت احتیاط کریں، آپ کی یہ جو ہے نا نکاح ٹوٹ سکتے ہیں، شادیاں ٹوٹ سکتی ہیں، وہ جو شادی کے خواہش مند ہیں ان کی شادیاں پر بندش ہے یہ پورا مہینہ۔ تو آگے سنبلہ برج والوں ماہ جنوری 2026، زچہ بچہ کو کوئی خطرہ نہیں، حاملہ خواتین کو کوئی خطرہ نہیں، زچہ بچہ محفوظ رہیں گے، بے اولاد کو اولاد ہوگی، جوان اولاد کے مسائل جاب منگنی شادی حل ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں دوست۔ اور اس کے علاوہ اگر بیمار ہیں تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے آپ کو شفا ملے گی، ملازمتی ترقی ملے گی، اگر آپ نئی ملازمت چاہتے ہیں تو انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ کی طرف سے آپ کو ملتی ہوئی نظر آتی ہے۔ اس کے بعد بیماری آپ کی جتنا بھی گہری ہوگی انشاءاللہ تعالیٰ صحیح معالج اور صحیح علاج اور صحیح خوراک ملنے سے آپ کو اللہ تعالیٰ شفا بخشے گا۔ خبردار آپ کے دوست آپ کا ساتھ دے رہے ہیں، آپ ان پر شک نہ کرنا، خواہشات دل پوری ہوں گی، کاروباری فائدے ملیں گے پورا مہینہ، اٹ از دا بیسٹ فار یو، لیکن آپ نے احتیاط کرنا ہے 13 سے لے کر 16 کے درمیان، ٹیٹ ویل بھی یعنی کہ الٹ ہو جائے گا آپ کے، تو اس لیے روٹی گریٹ ہوگا تو آپ احتیاط کرنا۔ آپ کے دوستو اب آپ کا ساتھ دیں گے، خواہشات دل بھی سنبلہ برج والوں آپ کی پوری ہوں گے۔ آپ کے خفیہ دشمن 1 سے لے کر اپنا 14 تاریخ تک آپ کے پیچھے ہٹ جائیں گے، ان سازشیں ناکام ہوگی، اخراجات کنٹرول ہوں گے، ماضی کے کیس دب جائیں گے اور آپ پر سایہ جادو کے اثرات نہیں آئیں گے، لیکن 14 سے لے کر 31 تک سایہ جادو کے اثرات آئیں گے، خفیہ دشمن آپ کا ناک میں دم کر دیں گے، اگر آپ امیگریشن کے مسائل الجھ جائیں گے، بیرون ملک ہیں تو آپ وطن واپس ہو سکتے ہو، تو اس لیے اس مہینے میں سنبلہ برج والے بہت احتیاط کرو۔ تو یہ تھی پروڈکشن سنبلہ برج کی ماہ جنوری 2026، یہ 2026 کی پریڈکشن تھی اپنا سرطان اسد اور سنبلے کی، تو ماہ جنوری 2026 کی۔ تو یہ جو 2026 ہے یہ ایک اچھا سال ہے، وحدانیت کا سال ہے، ایک کے ہندسے کا سال ہے، ایک کا ہی راج رہے گا، باقی سب بیکار رہے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ اگر کوئی اس پورے سال میں وحدانیت یعنی سورۃ اخلاص پڑھتا رہے، قل اللہ احد قل اللہ احد، اور دوسرا جو نا اللہ اللہ اللہ،
تو یہ بہت اچھا اس کے لیے ثابت ہوگا۔ آخر میں آپ کو یہ کہوں گا کہ آپ اگر پھنسے ہوئے ہیں یا آپ مصائب میں گرے ہوئے ہیں تو صدقات دو، اور ریتیں بھی یہ ختم ہو جائیں گی، آپ کو بخت ملے گا۔ دال مونگی دال مسری باجرا سورج مکھی چاول ٹوٹا ملا کر تھوڑا سا چوٹی مکڑوں کو یا پرندوں کو ڈال دیا کرو جو آپ کے پالتو ہوں۔ اس کے بعد آپ ہفتہ وار وظائف کریں، یا ہفتے والے دن یاگنی 1060 بار، اتوار یا ہفتہ 499 مرتبہ، سوموار یا لطیف 129 بار، منگل یا قابل 903 بار، بدھ یا متعال 541 بار، جمعرات یا رضا کو 308 بار، جمعہ یا نور 256 بار پڑھنے سے آپ پر آنے والی ریتیں ہینڈل ہو جائیں گی، رک جائیں گی۔ آخر میں آپ کو دعا دوں گا، یا اللہ یا رحمان آپ کتاب کل جہان، یا میرے اللہ بیمار کو شفا، مسافر کو منزل، بے روزگار کو روزگار عطا فرما دے رسول اللہ کے صدقے، یا اللہ حاسد کے حسد سے، دشمن کی دشمنی سے، اور غماز کے غم سے، اور بد نظرے کی بد نظر سے بچا دے میرے مولا رسول اللہ کے صدقے، یا اللہ پاکستان کی خیر، پاکستان کا بھلا، یا اللہ ہر مسلمان کے رزق، مال، اولاد اور فصلات میں برکت عطا فرما دے رسول اللہ کے صدقے، اللہم آمین ثم آمین، وما علینا الا البلاغ المبین۔